अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैंने इस वीडियो की थंबनेल पे लिखा है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्तक़बिल के बारे में क्या फरमाया और पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं इस पर आप ख़ुद गौर फरमा लें। 7वीं सदी में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुस्तक़बिल में ये इवेंट्स यानी वाक़यात रूपज़ीर होंगे। नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ फरमाया उसके लिए मैं प्रेडिक्शंस या पेशीन गोई का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करूँगा, क्योंकि इन वाक़यात का इंकशाफ अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फरमाया। इससे एक बात ज़ाहिर होती है कि मुस्तक़बिल का इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं है। पेशीन गोइयों या प्रेडिक्शंस पर बहुत सी किताबें लिखी गई हैं। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने इंसान को इल्म दिया। कुरान पाक में लिखा है कि इल्म दिया मगर थोड़ा सा। अल्लाह ताला ने इंसान को इल्म दिया। उस इल्म से वो मौजूदा हालात, माजी के वाक़यात को देखकर अंदाज़ा लगाता है कि मुस्तक़बिल ऐसा हो सकता है। इंसान की नफ्सियात, कौमों के माजी इरादों को स्टडी करके ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इस मैदान में यानी इस पर्टिकुलर फील्ड में मुस्तक़बिल में ऐसा हो सकता है। ये पेशीन गोई है। जब पेशीन गोई की जाती है तो उसमें से कोई सच भी हो सकती है और कोई गलत भी हो सकती है। अगर कोई पेशीन गोई सच साबित हो जाए तो इसका मतलब कतई ये नहीं कि उस शख्स को मुस्तक़बिल का इल्म था। मुस्तक़बिल का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला को है। अहदीस में जो कुछ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से बयान है वो पेशीन गोइयाँ नहीं, वो मुस्तक़बिल की हकीकत है, क्योंकि वो अल्लाह ताला की तरफ से बताई गई। बुखारी में है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक वक्त आएगा कि लोग परवाह नहीं करेंगे कि जो कुछ उन्होंने हासिल किया है वो कानूनी तरीके से या गैर कानूनी तरीके से हासिल किया है। गोया माशरे में अखलाकी अक़दार ख़त्म हो चुकी होंगी। नाज़रीन, इस हदीस की रोशनी में आप पाकिस्तान के मौजूदा हालात का जायज़ा लें। मालो दौलत हो या कोई ओहदा, उसको हासिल करने के लिए कितने फ़ीसद लोग जो हैं कानूनी और अखलाकी तरीके इस्तेमाल करते हैं। आप हालिया इलेक्शन को देख लें। धांधली, जुल्म, जबर, रिश्वत। आप सेनेट के इलेक्शन को देख लीजिए। फिर आप ठेकों में किक बैक्स देखिए। ये जो बिजली के हमारे पावर प्रोजेक्ट्स हैं, ये जो आवाम पे जुल्म ढा रहे हैं, आप उनको देखिए। और शोबों में रिश्वत देखिए और फिर ओहदों में एक्सटेंशन लेना देखिए, वगैरह वगैरह। लोग वाकई ही कानून, अक़दार और अखलाकियात की बिल्कुल परवाह नहीं करते। एक और हदीस, मैं नाज़रीन ये सिर्फ पाकिस्तान के रेफरेंस से बात कर रहा हूँ, मैं दुनिया की बात नहीं कर रहा। एक और हदीस अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है और वो मुस्लिम में है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक वक्त आएगा कि कत्ल करने वाले को पता नहीं होगा कि वो क्यों कत्ल कर रहा है, और जिसको कत्ल किया जा रहा होगा उस बेचारे को भी ये मालूम नहीं होगा कि मुझे किस वजह से कत्ल किया जा रहा है। नाज़रीन, इधर उधर दूसरे ममालिक की तरफ ना देखें,
اپنے ہی وطن عزیز کے اندر دیکھیں، مسجد ہو یا اسکول، ہسپتال ہوں یا بسوں میں سفر کرتے مسافر، کون سی جگہ ہے جہاں پھول جیسی کلیوں، بوڑھی ماؤں اور نوجوانوں کی زندگیوں کو لقمہ اجل نہیں بنایا گیا؟ اللہ کو معلوم تھا کہ ہم ایسا کریں گے، تبھی اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارکہ سے یہ کہلوایا۔ یوں قتل و غارت کرنے والوں کو معلوم نہیں کہ وہ یہ قبیح حرکت کیوں کر رہے ہیں، حالانکہ ان کا انجام جہنم ہوگا۔ ایک اور حدیث مستقبل کے بارے میں ہے جو کہ بخاری میں رقم ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ گفتگو کر رہے تھے کہ ایسے میں ایک شخص آیا اور سوال کیا، یا رسول اللہ، آخری دن کب ہوگا؟ آپ نے فرمایا، جب دیانتداری ختم ہو جائے گی۔ تو اس شخص نے دوبارہ سوال کیا کہ دیانتداری کیسے ختم ہوگی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب حکومت غیر مستحق لوگوں کے ہاتھوں میں آ جائے گی تو دیانتداری ختم ہو جائے گی۔ میں اس کی زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا۔ جس کا کوئی استحقاق نہ ہو، لیجیٹمیٹ اتھارٹی نہ ہو، ان کے ہاتھ میں حکومت آ جائے تو قیامت نزدیک ہوگی۔ یہ احادیث سے مبارکہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ حضرت کعب بن ایاز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر گروہ کے لیے آزمائش ہوگی، اور میری امت کی آزمائش مال و دولت سے ہوگی۔ یہ حدیث ترمذی میں ہے۔ میں آپ کی توجہ اپنے ہی وطن کی طرف دلاؤں گا۔ مال و دولت کے پیچھے ہم اپنی اخلاقی قدریں بالکل کھو چکے ہیں، جو ہمارے معاشرے کی بربادی کا باعث ہے۔ ہماری قوم اس آزمائش میں مکمل طور پر فیل ہو چکی ہے۔ ناظرین، میری اس ویڈیو کی جو آخری حدیث ہے، یعنی اس ویڈیو میں جو میں آپ کو آخری حدیث سنا رہا ہوں، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ بخاری اور مسلم دونوں میں ہے یہ۔ حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کا دن قریب ہونے کی ایک نشانی یہ ہے کہ علم بالکل ختم ہو جائے گا اور اس کی جگہ جہالت، زنا اور شراب نوشی عام ہو جائے گی۔ دوسرا، عورتوں کی تعداد مردوں کی نسبت بہت زیادہ ہو جائے گی، یہاں تک کہ 50 عورتوں کے مقابلے میں صرف ایک مرد رہ جائے گا۔ ناظرین، میں نے اس ویڈیو میں چند احادیث پیش کی ہیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مستقبل کے بارے میں بتایا۔ آپ آج کے حالات کو دیکھ کر خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم روز قیامت کے قریب جا رہے ہیں اور قیامت کی نشانیاں کسی اور جگہ پر نہیں، ہمارے وطن عزیز میں ہی موجود ہیں۔ ناظرین، ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے آپ کو سدھارنا چاہیے۔ میں اپنی قوم کے لیے اللہ سے رحم کی دعا کرتا ہوں۔